बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दुआ ज़हरा की तरह एक और बच्ची जो है वो अगवा हो गई है और उस बच्ची के साथ भी सेम वही सिचुएशन है जो दुआ ज़हरा के साथ थी। यानी कि दुआ ज़हरा जो है उसको बहला फुसला के जिस तरीके से भी अगवा किया गया और फिर उससे शादी का ड्रामा रचाया गया और दरअसल जो है पसे पर्दा कुछ हक़ायक़ जो है वो कुछ और थे। इसी तरह से उम्मे हानी को 11 मई 2022 को हैदराबाद में अगवा किया गया। वो घर से जो है वो सिलाई कढ़ाई का जो है वो स्कूल है उसमें सीखने के लिए गई और उसके बाद जो है वो गायब होगी, पता नहीं चला कि कहाँ गई। और 4 दिन के बाद इन्होंने जाके जो है इसके वालिदैन ने जाके जो है FIR दर्ज कराई और 4 दिन के बाद जो है वो उस FIR का जो जवाब था वो ये आया कि जी बच्ची ने जो है वो अपनी मर्ज़ी से किसी से निकाह कर लिया है। बहरकैफ उसके वालिदैन ने जो है वो अदालत से रुजू किया और अदालत ने जो है वो उस लड़के को बुलवाया। पता चला कि जी वो लड़का जो है वो एज में इसके डबल है, यानी कि बच्ची अगर 11-12 साल की है तो वो 30 के लगभग जो है उसकी एज है लड़के की। लेकिन इसके बावजूद जो है इस केस के हवाले से जो है अदालत ने वही रवैया अख्तियार किया कि जो अमूमन जो है वो गरीब लोगों के लिए जो है वो अदालतें करती हैं। उमरा के लिए, सियासतदानों के लिए, बिजनेसमैन जो तबका है उनके लिए जो है या ब्यूरोक्रेट्स जो हैं उनके लिए जो है अदालतें रात को 11 बजे, 12 बजे, 1 बजे भी खुल जाती हैं। और यहाँ जो है वो दिन की रोशनी में जो है जो हमारी जो वर्किंग आवर्स होते हैं उनके अंदर भी कह दिया जाता है कि जी अदालत जो है वो अदालत ये काम नहीं कर सकती, अदालत वो काम नहीं कर सकती। यहाँ भी अदालत ने जो है वो रवायती सुस्ती का मुज़ाहरा करते हुए ये कह दिया कि जब इससे हाई फाई जो केस है दुआ ज़हरा का जो केस था उसके हवाले से जब हमने कुछ नहीं कहा, उसके हवाले से जब हमने कोई रायत नहीं दी तो आपके केस के हवाले से कैसे दे सकते हैं। सही है, तो यानी कि हाई फाई केस आप लोगों के लिए तब बनता है कि जब वो हड्डी जो है वो आपके हलक में अटक जाती है। सही है ना, जब वो केस जो है वो तलवार बन के आपके सरों पर मंडलाने लगता है तो वो तब जो है आपके लिए वो हाई फाई केस होता है। वरना जो है किसी गरीब की जो दाद रसी है, उसकी जो आवाज़ है, उसकी जो मजलूमियत है, उसको देखने के लिए आपके पास टाइम नहीं होता। ये बच्ची जो है ये इसके वालिदैन ने जो है वो बड़ी कोशिश की कि जो है बच्ची के साथ रब्ता हो जाए, लेकिन उस वक्त से लेके आज तक 11 मई से लेके आज तक जो है वो बच्ची के साथ रब्ता नहीं हो सका। और जिस लड़के के साथ जो है वो शादी हुई है उसके जो रिश्तेदार हैं उन्होंने जब नासिर साहब जो बच्ची के वालिद हैं, उम्मे हानी के जो वालिद हैं, उनसे जब बातचीत की तो उन्होंने वाज़ेह तौर पर कहा कि ये इन लोगों का यही तरीक़ाकार है, ये बच्चियों से जो है वो शादियां करते हैं और फिर जो है वो आगे उनको बेच देते हैं। सही है, ये जो है ये कोई फर्स्ट टाइम नहीं है। ठीक है, दुआ ज़हरा के साथ जो कुछ हो रहा है, उम्मे हानी जो है वो ये दूसरा केस है। इसके अलावा कई बच्चियाँ देखें, आप देखें कि ये तो वो केसेस हैं कि जिन लोगों ने जो है वो हिम्मत की है और वो मीडिया के सामने आ गए हैं किसी भी तरह से। लेकिन आप देखें कि कितने जो है वो, बल्कि आप ये समझें कि मेजॉरिटी जो है हमारे मुआशरे की वो ऐसी है कि जो बच्ची का जो केस होता है, लड़की का जो केस होता है, कहते हैं जी बेटी का मसला है, भाई भी कहेंगे कि नहीं जी बहन का मसला है, लोग क्या कहेंगे कि आपकी बहन की बातें हो रही हैं वहाँ पे मीडिया के ऊपर। सही है, इस वजह से जो है वो बेटियों के जो केसेस होते हैं उनको तो बिल्कुल दबा दिया जाता है। सही है, उनकी तो बात ही नहीं की जाती। यानी कि ये जो चंद केसेस आपके सामने आ रहे हैं ये तो वो केसेस हैं कि जो इन्होंने हिम्मत की और वो सामने लेके आ गए। ठीक है, वरना कई ऐसे केसेस होते हैं कि जो सामने नहीं आते। और इससे पहले जो है वो इकरारुल हसन भाई जो है वो बता चुके हैं
کہ چائنا کے ایسے گروہ جو ہے وہ پکڑے گئے ہیں کہ جو بچیوں کو جو ہے وہ یہاں بہلا پھسلا کے ان سے شادیاں کرتے تھے. شادیاں کرنے کے بعد جو ہے وہ وہاں چائنا میں لے جا کے جو ہے وہ سیکس مارکیٹس جو ہیں ان کے اندر جو ہے وہ ان سے جسم فروشی کے کام کراتے تھے. تو یہ جو چیز ہے ام ہانی کے ساتھ بھی جو ہے وہ یہی سچویشن اس وقت بن رہی ہے. دیکھیں ہم تو جو ہے وہ حضرت علی علیہ السلام کے جو ہے وہ اس فرمان کے مطابق کہ کونا للظالم خصما وللمظلوم عونا، کہ ہمیں جو ہے وہ ہر ظالم کا جو ہے وہ مخالف بن کے رہنا ہے اور ہر مظلوم کا معاون اور مددگار بن کے رہنا ہے. اس کے تحت ہم جو ہے وہ آواز اٹھا رہے ہوتے ہیں. اور سوشل میڈیا کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ صرف ذاتی پاپولیرٹی جو ہے وہ حاصل کی جائے، بلکہ آپ کو حق جو ہے حق سچ کی بات کرنی پڑتی ہے. تو ہم یہ کہیں گے، گزارش کریں گے تمام جو ہے احباب سے کہ یہ ویڈیوز جو ہے یہ آگے شیئر کر کے یہ ام ہانی کا کیس بھی اسی طرح سے جو ہے وہ اس کے لیے بھی آواز اٹھائی جائے. ان کے والد کی جو ہے وہ ویڈیو میں ابھی ساتھ جو ہے وہ اٹیچ کر دیتا ہوں. ان کے والد کی جو بات ہے وہ اسی طرح سے جو ہے وہ معاشرے تک پہنچائی جائے، میڈیا تک پہنچائی جائے اور عدالتوں تک پہنچائی جائے، ہمارے انویسٹیگیٹو ادارے جو ہیں ان تک پہنچائی جائے، جس طرح سے جو ہے وہ دعا زہرا کیس کو جو ہے وہ پہنچایا گیا تھا. اب جو ہے مزید آپ جو ہے وہ خود ناصر صاحب کی جو ویڈیو ہے کہ جس میں انہوں نے یہ پیغام دیا ہے کہ میری بچی کے ساتھ کیا مسئلہ بنا، یہ آپ وہ بھی یہاں دیکھ سکتے ہیں. السلام علیکم، میں محمد ناصر، ام ہانی کا والد. جو میری بچی جو ہے 1.5 مہینے سے لاپتہ ہے. 3 دن سے اس کی نانی بہت سیریس حالت میں تھی اور اس کو بہت یاد کر رہی تھی، اپنی نواسی کو، ام ہانی کو. اس کی یاد میں آخری پل تک وہ یاد کرتی رہی. ہم رات بھر پریشان ہو کر ان کے علاقے میں گئے. وہاں پر جا کر ان کے نمبر معلوم ہوا تو ہم نے اس پر کال کی، فون کیا کہ وہ ام ہانی کی نانی کا انتقال ہو گیا ہے، اس سے بات کرا دیں. مگر انہوں نے بات کرانے کے بجائے ہمیں جواب دیا کہ جاؤ، تم نے عدلیہ سے بات کی ہے، جاؤ عدلیہ ہی کرے گی جو کچھ کرنا ہے، اب جو تمہیں کرنا ہے وہ عدالت سے کرو. اور ایسا جواب دے کر ہمیں جو ہے بے چین کر دیا ہے. اور ہماری گھر میں 2 میتیں ہو چکی ہے جس کے اوپر ہماری بچی سے بات تک نہیں کرائی گئی ہے. میں عدلیہ سے اور آرمی چیف سے اور حکمرانوں سے اپیل کرتا ہوں کہ ہمارا خاندان ہمارا اس دنیا سے جا رہے ہیں اور وہ لوگ ہماری بچی پر اس طرح قبضہ کر کر بیٹھ گئے ہیں. وہ ایک ظالم، ایسے ظالم لوگ ہیں کہ انہوں نے ماں باپ سے رشتہ داروں سے رشتہ ختم کر دیا. یہاں تک کہ اس کی نانی اس کی یاد میں اللہ پاک کے پاس چلی گئی. میں حکمرانوں سے اور عدلیہ سے اور چیف جسٹس سے اور میڈیا کے ساتھیوں سے اور دوستوں سے درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ یہ میری آواز اعلیٰ حکمرانوں تک پہنچائی جائے. آپ لوگوں کا اللہ بھلا کرے گا. میں بہت پریشان ہوں میری بچی کی وجہ سے، اور میرے گھر میں میت ہوئی ہے اور میری بچی تک کی آواز نہیں سنائی گئی، تاکہ وہ اپنی ویڈیو لنک پہ اپنی نانی کو دیکھ تو لیتی، لیکن ایسا بھی نہیں کیا گیا.